बियॉन्ड बॉर्डर के एक और एक्साइटिंग एपिसोड के साथ मैं हूं डॉक्टर सुंदस खिजर। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी तहजीब, जदीद तरीन मईशत, आलमी सियासत में अहम किरदार अदा करने वाले मुल्क चीन की। चीन एक ऐसा मुल्क है जो अपनी मेहनत, विजन, नज़्म ज़ब्त के ज़रिए आलमी ताकत बन चुका है। अगर हम बात करें चीन के जोग्राफिया की, चीन मशरकी एशिया में वाक़या है। इसके शुमाल में मंगोलिया, मगरिब में अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान है, जनूब में भारत, नेपाल और भूटान है, मशरिक़ में बहिरा चीन है। इसकी तवील तरीन सरहद सेंट्रल एशिया और रशिया से भी मिलती है। चीन का दारुल हुकूमत बीजिंग है। चीन का सबसे बड़ा शहर शंघाई है। चीन की सरकारी ज़बान मैंडरेनियन चाइनीज़ है। अगर हम निज़ाम हुकूमत की बात करें तो यहाँ पे सिंगल पार्टी सिस्टम है और कम्युनिस्ट पार्टी हुकूमत के अंदर बराजमान है। चीन के सदर शी जिनपिंग 2012 से सदारती ओहदे पर नस्ब हैं और अपने जिम्मेदारियां सरअंजाम दे रहे हैं। अब चलते हैं चीन की सकाफत की तरफ। चीन की सकाफत दुनिया की कदीम तरीन सकाफतों में से एक है, जिसकी तारीख 5000 साल पर मुहित है। इसकी सरजमीन पर मुतअद्दिद अजीम सल्तनतें कायम रही, जिसके अंदर शांग डायनेस्टी, जोंग डायनेस्टी, चिंग डायनेस्टी और तांग डायनेस्टी शामिल हैं। चीन ना सिर्फ तहजीबी वर्सा है बल्कि फ़लसफ़े, अदब, फ़न और साइंस में भी नुमायाँ मकाम रखता है। अगर हम बात करें फ़िक्री और रूहानी मैदान की तो कन्फ्यूशनिज़म, डायनिज़म और बुद्ध मत जैसी तहजीबें चीन का अहम हिस्सा रही हैं। अगर हम बात करें कन्फ्यूशनिज़म की तो कन्फ्यूशनिज़म अपने अखलाकियात, ख़ानदानी निज़ाम, रिहायशी नज़्म ज़ब्त पर जोर देता है, जो आज भी चीनी समाज का अहम जुज़ है और इसकी तरक्की की ज़मानत भी है। चीनी फ़न तामीर दुनिया भर में मशहूर है। ग्रेट वॉल ऑफ चाइना, जो कि 21,000 किलोमीटर पर मुहित है, दफ़ाई मकासद के लिए तामीर की गई थी। फॉरबिडन सिटी के अंदर शाही महल, जो कि 500 से ज़ायद अरसे तक चीनी शहनशाहों की रिहाइशगाह रहा है। अगर हम बात करें चीनी लिबास की तो चीपाओ ख़वातीन का रिवायती लिबास है। नफीस लिबास और जदीद तरीन फ़ैशन की अलामत समझा जाता है। जहाँ तक बात है मर्दों के लिबास की तो चेंगशन मर्दों का लिबास, जो कि रस्मी तौर पर ख़ास मौक़े पर ज़ेबतन किया जाता है। चीन का नया साल कमरी कैलेंडर पर मुश्तमिल होता है और दुनिया में सबसे बड़ा और तवील तरीन त्यौहार तस्वर किया जाता है। इस त्यौहार में लालटेन, ड्रैगन डांस, आतिशबाजी और तहाइफ का तबादला किया जाता है। ख़ानदान इकट्ठा होता है और बुज़ुर्गों को ख़ास लाल लिफाफे में रकम दी जाती है। नया चीनी साल मुख्तलिफ जानवरों के नाम से मंसूब किया जाता है, जैसे कि ड्रैगन का साल और खरगोश का साल। चीन के खानों की तरफ आएँ तो चीन के खाने अपने रवायती जायकों की वजह से काफ़ी मशहूर हैं। चाइनीज़ खाने टेस्ट, अरोमा और प्रेजेंटेशन का हसीन इम्तिजाज हैं। हर रीजन का अपना डिस्टिंक्ट फ्लेवर है। चाइनीज़ के मशहूर खानों में डम्पलिंग, नूडल्स, चाउमीन, फ्राइड राइस और हॉट पॉट शामिल है। चाय चाइनीज़ सकाफत का लाजमी हिस्सा है। यहाँ पर वाइट टी, ग्रीन टी, हर्बल टी ना सिर्फ रिफ़्रेशमेंट के तौर पर इस्तेमाल होती है बल्कि हॉस्पिटैलिटी का सिंबल भी है। चाइनीज़ कुज़ीन सिर्फ खाना नहीं बल्कि एक कल्चरल एक्सपीरियंस है जो हेल्थ, हिस्ट्री और हार्मनी को यकजां करते हैं। अब हम बात करते हैं मईशत की। चीन दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी मईशत है और तेज़ी से उभरती हुई आलमी ताकत। 1978 में इक़्तिसादी इस्लाहात के बाद चीन ने ज़राअत, सनअत और दीगर शोबों में हैरत अंगेज़ तरक्की की है। आज ये मुल्क मैन्युफैक्चरिंग, टेक्नोलॉजी, इंफ्रास्ट्रक्चर, डिजिटल फाइनेंस के मैदान में मरकज़ी किरदार अदा कर रहा है। सनती लिहाज से चीन को दुनिया की फैक्ट्री कहा जाता है। इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोबाइल, स्टील और टेक्सटाइल के बड़े पैमाने पर बरामदात की जाती हैं। चीन अब इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों, सोलर पैनल्स और ग्रीन टेक्नोलॉजी में भी आलमी लीडर बनता जा रहा है। टेक्नोलॉजी के मैदान में चीन ने ज़बरदस्त तरक्की की है। हवावे ने 5G टेक्नोलॉजी में दुनिया भर में बरतरी हासिल की। अलीबाबा, JD.com ने ई-कॉमर्स और क्लाउड सर्विस में जिद्दत पैदा की है। टिकटॉक जैसी ऐप्स ने नौजवानों में मकबूलियत हासिल की
اور چین اب مصنوعی ذہانت، روبوٹکس اور ڈیجیٹل کرنسی جیسے شعبوں میں اپنا نام بنا رہا ہے۔ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو چین کا عالمی سطح پر معیشت ابھارنے کا منصوبہ ہے، جو ایشیا، یورپ، افریقہ کو سڑکوں، ریلوے اور بندرگاہوں سے جوڑتا ہے۔ سی پیک اس کا ایک اہم حصہ ہے، جس میں پاکستان میں توانائی، انفراسٹرکچر اور تجارتی سرگرمیوں کو فروغ دیا ہے۔ زرعی میدان میں بھی چین نے جدت اپنائی ہے۔ ڈرونز، ہائیبرڈ بیج، AI کے ذریعے فصلوں کی نگرانی کی جاتی ہے، جس سے نہ صرف پیداوار میں اضافہ ہوا ہے بلکہ برآمدات میں بھی خاطر خواہ اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ چین دنیا کا واحد ملک ہے جو ڈیجیٹل فائنانس میں بھی انقلاب برپا کر رہا ہے۔ علی پے اور وی چیٹ پے جیسے موبائل ادائیگی کے نظام کو متعارف کروایا گیا ہے، جو کیش لیس سسٹم ہے۔ ڈیجیٹل یوان دنیا کی پہلی مرکزی بینک ڈیجیٹل کرنسی مانی جاتی ہے۔ جی ہاں، اب بات کرتے ہیں پاکستان اور چین کے تعلقات کی۔ چین اور پاکستان کے تعلقات دنیا میں منفرد حیثیت رکھتے ہیں۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ چین کی دوستی ہمالیہ سے بلند، سمندر سے گہری اور شہد سے میٹھی ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان یہ تعلقات صرف سفارتی نہیں بلکہ اسٹریٹجک، اقتصادی اور دفاعی اور عوامی سطح پر بھی دیکھے گئے ہیں۔ سی پیک چین اور پاکستان کی اقتصادی راہداری کا پروجیکٹ، جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا فلیگ شپ پروجیکٹ ہے، جس کی مالیت 62 ارب امریکی ڈالر ہے۔ اس منصوبے کے تحت نہ صرف گوادر پورٹ کو بلکہ 900 کلومیٹر طویل موٹر ویز، بجلی کا نظام اور خصوصی اکنامک زونز کو تعمیر کیا جا رہا ہے۔ سی پیک نے پاکستان میں آلموسٹ 75,000 سے زائد لوگوں کو روزگار فراہم کیے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں دفاعی میدان کی۔ دفاعی میدان میں دونوں ممالک کا تعاون انتہائی گہرا ہے۔ JF-17 تھنڈر لڑاکا طیارے چین اور پاکستان کا مشترکہ منصوبہ ہیں۔ دونوں ممالک مشترکہ فوجی مشقیں بھی باقاعدگی سے کرتے ہیں۔ چین پاکستان کا دفاعی آلات، ڈرونز اور میزائل ٹیکنالوجی میں معاونت فراہم کرتا ہے۔ تعلیمی سطح پہ بات کریں تو تعلیمی سطح پر دونوں کا تعاون گراں قدر ہے۔ تقریباً 30,000 پاکستانی طلباء اس وقت چین کی مختلف جامعات میں زیر تعلیم ہیں۔ چین کی حکومت ہر سال درجنوں پاکستانیوں کو اسکالرشپ پرووائڈ کرتی ہے، جس میں چائنیز گورنمنٹ اسکالرشپ اور کونسل اسکالرشپ بہت نمایاں ہیں۔ اگر ہم یونیورسٹیز کی بات کریں تو فودان یونیورسٹی اینڈ ووہان یونیورسٹی عظیم درس گاہیں ہیں۔ ثقافتی میدان میں چینی زبان سیکھنے کا رجحان میں گراں قدر اضافہ دیکھنے میں ملا ہے۔ پاکستان میں کنفیوشس انسٹیٹیوشن نہ صرف زبان اور ثقافت میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں بلکہ دونوں ممالک کے درمیان فلم، میڈیا، سیاحت کے شعبوں میں بھی گہرے روابط بڑھا رہے ہیں۔ یہ دوستی صرف حکومتوں تک محیط نہیں بلکہ عوامی سطح پر بھی محبت، اعتماد، باہمی احترام کی بنیاد پر قائم ہے۔ تو ناظرین، اب جانتے ہیں چین کے بارے میں کچھ انٹرسٹنگ فیکٹس۔ گریٹ وال آف چائنا، جو طویل ترین انسانی تعمیر ہے، تقریباً 21,000 کلومیٹر پر محیط، اور اسے خلا سے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ اور کیا آپ جانتے ہیں چین دنیا کی لارجسٹ پاپولیشن ہے، تقریباً 1.4 ارب لوگ، جو کہ دنیا کی کل آبادی کا 18% بنتے ہیں، چین میں رہائش پذیر ہیں۔ اور کیا آپ جانتے ہیں چینی زبان مینڈرینین دنیا کی سب سے قدیم ترین اور سب سے زیادہ بولے جانے والی زبان ہے؟ تقریباً 1.1 بلین لوگ مینڈرینین زبان بولتے ہیں۔ چاپ سٹک کا استعمال چین میں 4,000 سال سے ہو رہا ہے۔ چین میں ہر سال تقریباً 80 ارب چاپ سٹک استعمال کی جاتی ہیں۔ پانڈا صرف چین میں پایا جاتا ہے اور یہ ایک ایسا نایاب جانور ہے جسے چین اپنا نیشنل ٹریئر کا درجہ دیتا ہے۔ چین کے پاس دنیا کا سب سے بڑا اور تیز ترین ریل نیٹ ورک ہے، جو 40,000 کلومیٹر سے زائد پر پھیلا ہوا ہے۔ اور کیا آپ جانتے ہیں چین کا زیوڈک ایئر 2025 کس جانور سے منسوب ہے؟ یہ ہے ایئر آف سنیک، خاص طور پر ووڈن سنیک۔ جی، تو آج ہم نے جانا چین کے بارے میں۔ اگر آپ کے پاس کوئی انٹرسٹنگ معلومات ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں اس سے آگاہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا پروگرام دیکھنے اور پسند کرنے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں۔ پاکستان بیونڈ بارڈر کے ساتھ ڈاکٹر سندر اسکزر کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔